जेल का बुनियादी मकसद मुजरिम को मुआशरे से अलग थलग रखते हुए इसे सजा देकर इसकी इस्लाह करना है। लेकिन अफसोस का मुकाम तो ये है कि एक बार जो शख्स जेल में चला जाता है वो जेल से वापसी पर बड़ा मुजरिम बनकर निकलता है। आखिर हमारी जेलों में कानून नाम की कोई चीज मौजूद है, और अगर है तो वो कहां लागू होता है? इस सवाल का जवाब हम पूछते हैं सूबाई वजीर कानून से। उसमें पहली बात तो ये है कि अगर आप यानी कैपेसिटी हो एक कमरे में 2 आदमियों के रहने की और आप वहाँ पे 6 आदमी रखेंगे तो फिर वहाँ पे मसाइल तो पैदा होंगे। हमारी जेलों की जो इस वक्त कैपेसिटी है उससे तकरीबन 3 गुना लोग वहाँ कैपेसिटी जो है वो इसकी इस वक्त भी तकरीबन मेरा ख्याल है 20 और 25 हज़ार के दरमियान में वेरी करती है, जबकि लोग जो हैं वो तकरीबन कोई 70 हज़ार के करीब जो है वो इस वक्त बंद है। तो फिर वो पूरा सिस्टम जो है वो कॉम्प्लिकेट जो है वो हो जाता है। फिर उसके बाद वहाँ पे सहूलतें जो हैं वो आज के ज़माने के मुताबिक नहीं है। मिसाल के तौर पे कोई एक ज़माना था जब कैदियों को ख़त लिखने की इजाज़त थी कि वो अपने घर वालों को ख़त लिखें। आज जो है आज तो ज़माना टेलीफोन का आ गया, मोबाइल फ़ोन का आ गया, अब कौन ईमेल का आ गया, अब कौन ख़त लिखता है? तो मैं समझता हूँ कि कानून में ये गुंजाइश होनी चाहिए कि वहाँ जेल के अंदर एक टेलीफोन बूथ हो, वहाँ पे पब्लिक कॉल ऑफिस हो, वहाँ पे एक आदमी बैठा हो, वो कैदी का नंबर जो है वो नोट करे जहाँ पे उसने बात करनी। बेशक उसकी बात भी आप नोट करें, जी बिल्कुल सही बात। हाँ बेशक आप उसको अगर आपने सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से रखना है तो आप बिल्कुल उसको कंट्रोल करें। तो ये सहूलत होनी चाहिए। अब ये सहूलत नहीं है और बावजूद नहीं है। अब उसमें जनाब हर जेल का जो ऑफिसर है या जो कांस्टेबल है उसने अपना मोबाइल रखा हुआ है। उस मोबाइल में वो कार्ड डलवाएगा 600 रुपये का, और जिस कैदी को वो आगे देगा कि भाई तुम अब इसके ऊपर जो है लोगों की बात कराओ, उससे वो लेगा 6000 रुपये। हर महीने तकरीबन पूरे पंजाब में अगर मोबाइल पे पकड़ने का आया जाए तो कम से कम 30-40 केसेस एवरेज ज़रूर आते हैं। अच्छा, एक बात आप मानते हैं कि जेल में टेलीफोन का इस्तेमाल, मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल बग़ैर जेल इंतज़ामिया के मुमकिन नहीं? मुमकिन तो है। यानी मैं इस बात को क्योंकि ज़ाती तौर पे मैं रहा हूँ, वहाँ पे इतने डेस्परेट लोग भी हैं कि जो वो बहुत से काम जो हैं वो वहाँ पे जेल इंतज़ामिया की यानी मना करने के बावजूद भी करते हैं, और बाज़ सूरतों में ऐसे ख़तरनाक लोग भी वहाँ पे होते हैं कि वो जेल इंतज़ामिया में कोई दिल गुर्दे वाला आदमी हो तो उनको फेस करता है, वरना उसको वो कहते हैं कि भाई देखो तुम जेल में नहीं रहते, तुम बाहर रहते हो, और तुम्हारे बहन भी हैं, भाई भी हैं, बच्चे भी हैं। पहले रूटीन में जिस तरह सारे डिपार्टमेंट्स के एप्लीकेशंस आती हैं नीचे उनके मतहत, उसी तरह ही एप्लीकेशंस आती थीं। अब वो एप्लीकेशंस आनी बहुत कम हो गई हैं, और फिर हमारे इंस्पेक्टिंग ऑफिसर्स जा रहे हैं, हम खुद पूछ रहे हैं। मैं खुद ये तकरीबन 8 महीने में 17 प्रिजन्स को विज़िट कर चुका हूँ, स्टार्टिंग राइट फ्रॉम रहीम यार खान टिल अटक। तो मैंने खुद जाके प्रिजनर से पूछा है, और मैं बड़े वसूख के साथ कहता हूँ कि अब उनकी खुराक भी हम बेहतर कर दी है। तो वहाँ ना तो एंटी करप्शन का छापा कभी हुआ है, ना ऐसे उनको कोई और चेक कर सकता है, क्योंकि एक वो बाउंडेड किस्म का उनका माहौल है। तो इसके बारे में इसका जो हल है, कैदी शिकायत अगर करेगा सामने तो उसको मार पड़ती है, वो बेचारे के साथ जुल्म होता है, टार्चर किया जाता है, वो भी जुर्रत नहीं करते। तो उसका जो वो है, जो मेरे नज़र में है मुख्तसर और बेहतरीन तरीका यही है कि वो जज साहबान, मुतलका सेशन जज साहबान जो हैं उनको वो लिख कर भेज दें, अपना नाम लिख दें या ना लिखें, उनको बता दें कि ये तरीक़ाकार है या ये वाक़या हुआ है। मीडिया को भेज सकते हैं, आप लोगों की बड़ी हेल्प ले सकते हैं। इसलिए तरीके तो हैं, लेकिन अगर एक खौफ के माहौल में बंदा बैठा है तो वो बेचारा जरूरत ही नहीं करेगा, वो कैसे लिखेगा क्या? जेल के लंगर से जो है ना 30 से 40 हज़ार रुपए की एक दिन की दिहाड़ी है, मुकर के दिखाएंगे। आप लॉ मिनिस्टर 1.5 साल से आप रहे हैं, कोई एक बताइए कि आपकी हुकूमत ने जेल कवानीन में कोई एक, मैं कानून में तरमीम की बात, इस वक्त जो जेलों का निज़ाम है वो सारा जो है वो जेल रूल्स के तहत जो है वो चल रहा है, और जेल रूल्स के लिए गवर्नमेंट को जो है वो असम्बली के पास आने की ज़रूरत नहीं होती, और रूल्स को गाहे बगाहे होम डिपार्टमेंट जो है वो अमेंडमेंट करता रहता है।
اچھا، آپ کو یہ پتہ ہے کہ جیل میں جو ڈاکٹرز کیا کرتے ہیں؟ ڈاکٹرز جو ہیں وہ امیر قیدیوں سے پیسے لے کے ان کو داخل کرتے ہیں وہاں پہ، پھر ان کے جھوٹے سرٹیفکیٹ بنا کے ان کو باہر بھیج دیتے ہیں. یہ درست ہے؟ یہ ایسا ہوتا ہے؟ ایسا ہوتا ہے. ہمارے زمانوں میں بھی ہم خود دیکھتے رہے وہاں پہ ایسے ہوتا ہے. اور اب اس کا جو ہے اس کا یعنی جیل کے اندر جو ہاسپٹل ہے اس کا کنسیپٹ بس ایسے ہے کہ بس وہ ہاسپٹل نام ہی لکھا ہوتا ہے وہاں پہ ہاسپٹل، باقی وہاں پہ ہاسپٹل کی سہولتیں تو جن جیلوں میں میں رہا ہوں وہاں پہ میں نے تو دیکھی ہیں، وہاں پہ تو کوئی سہولت نہیں ہوتی. بہرحال اس سلسلے میں بھی انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے یہ کمیٹی نے سفارشات مرتب کی ہیں ان پہ. اچھا، جب ساری عمل باتیں ہوگا، آپ مان رہے ہیں کہ جیل میں کرپشن بھی ہے اور ڈاکٹر بھی پیسے لے کے لوگوں کو غلط طریقے سے رہائی میں بھی مدد دے رہے ہیں، دوسرے ہاسپٹلز میں بھی ان کو منتقل کر رہے ہیں. رانا صاحب، پھر کون کرے گا اس سارے سسٹم کو ٹھیک؟ میں نے یہ بات کہی، میں یہ بات عرض کر رہا ہوں کہ اگر ہمیں احساس نہ ہو، اگر ہمیں معلوم نہ ہو، یا ہم معلوم کرنا ہی نہ چاہیں، یا ہم احساس کرنا ہی نہ چاہیں، یا ہم اکنالج کرنا ہی نہیں چاہتے، پھر میں آپ کو بڑی کیسے ہوتا نہیں جی نہیں کوئی کرپشن نہیں، ہم نے ختم کر دی ہے، یہ بھی نہیں ہے، ہم نے یہ بھی ختم کر دیا. تو بات یہ ہے کہ ہم کرنا چاہتے ہیں، اس لیے ہم اکنالج کر رہے ہیں، ہم یہ تسلیم کر رہے ہیں کہ یہ برائیاں ہیں. سپرنٹینڈنٹ جیل کی بادشاہت کیسے ختم ہو سکتی ہے؟ دیکھیں جی، اس میں جو ہے یہ سپرنٹینڈنٹ جیل کی بادشاہت جو ہے، اگر یہ وزٹرز جو ہیں اس میں دیکھیں نا، یعنی سپرنٹینڈنٹ جیل کی بادشاہت کیا، اس کی تو وہاں پہ جو ہے وہ یعنی سپرنٹینڈنسی بھی جو ہے وہ قائم نہیں رہ سکتی اگر جو آپ کے آفیشیل نان آفیشیل آپ کے وزٹرز ہیں وہ ریگولرلی وزٹ کریں. وہ وہاں پہ صرف ٹور ٹپے کے لیے جا کے سپرنٹ سے چائے کی پیالی پینے کے لیے وہ نہ جائیں، بلکہ وہ اس مقصد کے لیے جائیں کہ ہم نے وہاں پہ غریب قیدیوں کا جو ہے جا کے ان کا احساس کرنا ہے. اس کے بعد آپ کی جوڈیشری جو ہے دیٹ از آل پاورفل کہ وہ جو ہے وہ جا کے جیلوں کو جو ہے وہ وزٹ کرے اور وہاں پہ اصلاح لائے. اسی طرح سے باقی جیل کے آفیسرز بھی ہیں، باقی گورنمنٹ کے لوگ بھی ہیں، ہم بھی ان میں شامل ہیں. رنگ صاحب، جیلوں میں مختلف کلاسز بنائی گئی ہیں، پولیٹیشین کے لیے علیحدہ ہے، دوسرے لوگوں کے لیے، غریب قیدیوں کے لیے علیحدہ ہے. یہ بتائیے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جیل میں کلاسیفیکیشن ہونی چاہیے؟ ہاں بالکل، جیل میں کلاسیفیکیشن جو ہے جی ہونی چاہیے، اور میں تو سمجھتا ہوں کہ جیل میں زیادہ کلاسیفیکیشن ہونی چاہیے. لیکن اس وقت تو صرف 2 کلاسیفیکیشن ہی ہے. ایک ہے جسے بی کلاس کہتے ہیں اور ایک ہے جو کامن کلاس ہے. اس وقت بی کلاس میں وہ لوگ جاتے ہیں جو یا یعنی اپنا لائف سٹیٹس کی وجہ سے، یعنی مثال کے طور پہ جو ہے وہ پڑھا لکھا ہے، اس نے ماسٹر کیا ہوا ہے، یا کوئی ادروائز کوئی پولیٹیشین ہے یا کوئی آفیسر ہے، کیونکہ مختلف انداز میں مختلف اگر مجرم آفیسر ہے، اگر انکم ٹیکس والا مجرم ہے، تو پھر کلاسیفیکیشن کیوں؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ وہاں پہ جو ہے وہ یعنی ایک جو ہے آدمی وہ مجرم ہے صرف اس بات کا کہ وہ اس نے حکومت کے خلاف بیان دیا ہے، ایک آدمی اس بات کا مجرم ہے. ایک آدمی جو ہے وہ اس بات کا مجرم ہے کہ اس نے اپنی ڈیوٹی صحیح طور پہ ادا نہیں کی اور اس کے اوپر جناب وہ کیس بن گیا. اور ایک آدمی جو ہے وہ مجرم ہے قتل کا، ایک آدمی مجرم ہے ڈکیٹی کا، ایک آدمی مجرم ہے ریپ ود ڈکیٹی کا. تو بات یہ ہے کہ جس شخص نے وہ ڈیوٹی ادا نہیں کی، ممکن ہے اسی وجہ سے ہی یہ سارے جرائم جو ہیں انہوں نے جنم لیا. نہیں، اس کی وجہ سے جنم نہیں نہ لیتے. ہاں یہ تو جب یہ ایک بندہ ڈیوٹی پر نہیں ہوگا، قتل بھی ہوگا. یہ نہیں کیسے ہوگا؟ یہ تو آپ کا مفروضہ ہے نا. آپ مفروضہ نہیں ہے. فرض کریں ایک پولیس والا ڈیوٹی پر ہی نہیں ہے، وہاں قتل بھی ہو سکتا ہے، وہاں ریپ بھی ہو سکتا ہے، وہاں اس سے بڑے جرائم بھی ہو سکتے ہیں. تو پھر بات تو اصل یہ ہے کہ لیکن بات یہ شخص کو چھوڑ رہے ہیں. نہیں، یہ بات نہیں ہے. یہ بات آپ اس کو ادروائز جو ہے نا اس کو گھما رہے ہیں. بات یہ ہے کہ جیل میں اگر 1000 آدمی ہے، اس میں سے ہارڈن کرمنل اور آرڈینری کرمنل کا فرق ہے. میں تو یہ کہتا ہوں کہ آرڈینری کرمنل جو ہے اسے ہارڈن کرمنل کے ساتھ نہیں رکھنا چاہیے.